नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे 5 जुलाई के बारे में। 5 जुलाई का शबे खून, हकाइक और असबाब की रोशनी में। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताती चलूं कि आज की वीडियो आपके सामने तुफैल मक्सी के ब्लॉग के रेफरेंस से पेश की जा रही है। कहते हैं कि ताखीर से मुरत्तिब होने वाली तारीख ज्यादा मुस्तनिद होती है, क्योंकि हुक्मरान तबके के हाशिया बिरादर और बिकाऊ ज़मीर फरोज दानिश्वर हकाइक को छुपा कर असल हालात और वाक़यात को मस्क करके कलम जन करते हैं, ताकि हुक्मरान अशराफिया और उनके निज़ाम के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए। लेकिन खुशबू और सच सदा छुप नहीं सकते, लिहाजा एक वक्त ऐसा आता है कि माजी के छुपाए और मस्ख किए गए हकाइक और वाक़यात अपनी असल और हकीकी शक्ल में मंजर आम पर आ जाते हैं। इसी तरह पाकिस्तान की सियासी और समाजी तारीख में 5 जुलाई 1977 को बुज़दिल तरीन झूठे और मुनाफिक जनरल ज़ियाउल हक ने मुंतखब वज़ीर आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो को अमरीकी CIA की ईमा पर माज़ूल करके कौमी असेंबली तोड़ दी। इसके बाद 4 अप्रैल 1979 को भुट्टो को एक झूठे मुकदमा कत्ल में बजरिया अदालत सूली पर चढ़ा दिया। नाजरीन, ये एक ही सिलसिले की वारदातें थी, लेकिन इस सूरत हाल का उम्मीद जायजा ही हकाइक का पर्दा चाक करेगा। बदीन वजह 1970 की दुहाई में एशिया बिलखुसूस पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान वगैरह में उभरती हुई सोशलिस्ट इनकलाब की तहरीरों और बिलउमूम खित्ता अरब जैसी समेत पूरी दुनिया में फैली साम्राज्य मुखालिफ बगावतों का तज्जिया जरूरी है, जिन्होंने न सिर्फ मगरबी साम्राज्य बल्कि सोवियत यूनियन की स्टॉलिनिस्ट ब्यूरोक्रेसी के भी कान खड़े कर दिए थे। नाज़रीन, 1968 और 1969 में पाकिस्तान में अय्यूब खान आमरीत की इंतहाई इस्तेहसाली सरमायादाराना पॉलिसियों के खिलाफ मेहनत कशों की वसी इनकलाबी तहरीक फूट पड़ी। इससे एक साल पहले ही 30 नवंबर 1967 को जुल्फ़िकार अली भुट्टो की क़यादत में पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी गई थी और पीपल्स पार्टी तासीसी प्रोग्राम मंशूर तैयार करके मेहनत कश तबके के सामने पेश किया गया था, जिसका लब्बे लुबाब ये था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुसूल इक़्तिदार के बाद पाकिस्तान में सरमायादाराना निज़ाम में मईशत उखाड़ कर सोशलिस्ट मईशत का निज़ाम नाफिज करेगी। नीज़ तमाम रियासती उमूर और मुल्की इंतजामों इन सहराम मेहनत कशों के तबके के साथ तरबियत याफ्ता इज्तमाई हाथों में देकर इस्तेहसाल से पाक माशरे का क़याम अमल में लाएगी और इसके साथ ही अमरीका और दीगर साम्राज्य कुव्वतों से पाकिस्तानी सियासत और मईशत को आज़ाद कराएगी। पीपल्स पार्टी की बुनियादी दस्तावेज जैसे रैकेडिल प्रोग्राम पाकिस्तान की कम्युनिस्ट जमातों समेत किसी और सियासी जमात के पास नहीं था। चुनाचे इस दिलकश मंसूर ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कायदे अवाम बना दिया और इंतहाई कलील अरसे में पीपल्स पार्टी मुल्क की मकबूल तरीन जमात बनकर सामने आई। 1970 में आम इंतखाबात में मगरबी पाकिस्तान में पीपल्स पार्टी भारी अक्सरियत से इलेक्शन जीत गई और जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान के वजीर आजम बन गए। लेकिन फिर उसूल इक़्तिदार के बाद तहरीक को जमहूरी दर इनकलाब की नजर करने की एक अलहदा और तवील दास्तान शुरू हुई। अवामी दबाव के पेश नजर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कुछ इस्लाही इक़दामात किए, लेकिन सोशलिस्ट इनकलाब के ठोस अमली इक़दामात उठाने से गुरेज ही किया गया। हालांकि तलबा और नौजवानों की कसीर तादाद समेत पाकिस्तान के मेहनत कश अवाम पीपल्स पार्टी की सोशलिस्ट इनकलाबी प्रोग्रामों की हिमायती थे और दामे दरमे कदमे सुखने भुट्टो के साथ खड़े थे और इसे अपना मसीहा और निजात दहिंदा समझते थे। पाकिस्तान में अगर समाज सोशलिस्ट तामीर नौ का अमल आगे बढ़ता तो ये इनकलाबी चिंगारियां पूरे खित्ते में फैल सकती थीं, क्योंकि बेशतर ममालिक में सोशलिस्ट तहरीकें पहले से मसरूफे अमल थीं। बहरहाल जुल्फ़िकार अली भुट्टो के तहत पीपल्स पार्टी की इस्लाही पसंदाना रविश की वजह से ये इनकलाबी अमल की एक तवील जवाल पजीरी का शिकार हो गया और साम्राज्य कुव्वतें खित्ते में अपने मफादात बचाने के लिए साजिशों में सरगर्म अमल हो गयी, जिनमें मौका मिलते ही पीपल्स पार्टी हुकूमत का धड़न तख्ता और जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कत्ल करने से भी गुरेज ना किया गया। नाजरीन, यूं तो जनरल ज़ियाउल हक ने अपनी अस्करी जिंदगी में कई घिनौने और नाकाबिले माफी जराइम सरजद किए, जिनकी फहरिस्त काफी तवील है, मगर 5 जुलाई 1977 को सरजद किए गए तारीखी जुर्म और बाद के इक़दामात ने पाकिस्तानी मुआशरे में मजहबी बुनियाद परस्ती, फिरकावारियत और लासानी इलाकाई तासुबात के जो बीज बोए, इसका खमियाजा ताहाल ये समाज भुगत रहा है। नाजरीन, इनकलाबी नौजवानों ने 1968 से लेकर 1969 की सोशलिस्ट तहरीक का इंतकाम लेने के लिए इन्हें क्लाशनकोफ और हीरोइन जैसे तहाइफ से मुतारिफ करवाया गया। जनरल ज़ियाउल हक की गलीज और सियाह करतूतों ने यहाँ के अवाम के लिए अजियतनाक सूरत हाल पैदा कर दी थी। उससे पहले ज़ियाउल हक, जो उस वक्त का ब्रिगेडियर था, इसने अमरीकी एजेंट उर्दन हसैन के कहने पर इस अस्करी लश्कर की क़यादत की थी, जिसने उर्दन की सरहदी इलाकों में फलस्तीनी हुर्रियत पसंदी का वसी कत्ले आम किया था, जिससे पता चला कि वो इस कदर रिजाती और मुनाफिक इंसान था। इस अरसे में 20 नवंबर 1979 को मुसलमानों की मुकद्दस तरीन मकामात हरम पाक पर 600 बुनियाद परस्त सऊदी बागियों ने बजरिया असला कब्जा कर लिया और मुतालबा किया कि अमरीका और दीगर मगरबी ममालिक को तेल की सप्लाई फौरन बंद की जाए। नीज अरब ममालिक की सरजमीन से अमरीका समेत तमाम गैर मुल्की मिलिट्री और सिविल माहिरीन को निकाला जाए। इस वाक़े के फौरी बाद सऊदी अरब के शाह
شاہ خالد اور شاہی خاندان کے دیگر اہم افراد ملک سے فرار ہو گئے۔ شاہ خالد نے بیرون ملک سے بیان جاری کیا کہ باغیوں کو بیروت سے عرب سوشلسٹ الیکشن پارٹی کی مدد حاصل ہے، جبکہ امام خمینی نے بیان دیا کہ یہ قبضہ امریکہ اور اسرائیل نے مل کر کروایا ہے۔ المختصر سعودی حکمران اشرافیہ نے فرانس اور پاکستان سے عسکری مدد حاصل کی، چنانچہ فرانسیسی GING یونٹ اسپیشل فورسز اور جنرل ضیاء الحق کے بھیجے ہوئے کمانڈر کے ذریعے خاصے خون خرابے کے بعد یہ محاصرہ ختم کروایا گیا۔ کئی باغیوں کو دوران آپریشن قتل کر دیا گیا، جو گرفتار ہوئے انہیں بذریعہ مقدمہ چلا کر پھانسی دے دی گئی۔ اس آپریشن کے بعد ہی شاہ خالد وغیرہ واپس آ گئے۔ اس وقت سعودی شاہی خاندان کو یہ اطلاعات بھی موصول ہو رہی تھی کہ سعودی فوج میں بھی بڑے پیمانے پر بغاوت ہو سکتی ہے، چنانچہ آپریشن کی کامیابی کے بعد فوج میں بڑے پیمانے پر تطہیر کا عمل شروع ہو گیا۔ بہرحال یہ واقعہ اس وقت خود خلیجی ریاستوں میں پھیلے سامراج مخالف جذبات کا پتہ دیتے ہیں۔ 1960 اور 1970 کی دہائی میں مغربی سامراج اور اس کی پردہ مقامی حکمران اشرافیہ کو وسیع پیمانے پر پھیلی عوامی بے چینی اور سوشلسٹ تحریکوں کے خطرات کا ادراک تھا۔ ان رجحانات کی سرکوبی کے لیے انہوں نے نہ صرف یہاں بلکہ پوری دنیا میں بنیاد پرست قوتوں کو پروان چڑھانے کی پالیسی اختیار کی۔ بھٹو حکومت کے خلاف پاکستانی قومی اتحاد PNA کی تشکیل، نام نہاد نظام مصطفیٰ کی تحریک اور 1977 کے انتخابات میں دھاندلی کا شور اس سلسلے کی کڑیاں تھیں۔ شواہد بتاتے ہیں کہ یہ سب 1974 اور 1975 سے ہی متذکرہ بالا امریکی ایجنڈے کا حصہ تھا۔ اس دوران ایران میں سامراجی کٹ پتلی شہنشاہ کے خلاف تودا پارٹی، کمیونسٹ پارٹی آف ایران، اس کے انقلابیوں نے زبردست تیاری کے ساتھ انقلابی تحریک کا آغاز بھی کر دیا، جس کے اثرات عرب ممالک میں بھی مرتب ہو رہے تھے، جہاں پہلے سے سوشلسٹ بائیس پارٹی کی برانچیں اور کمیونسٹ پارٹیاں سرگرم عمل تھیں۔ دوسری طرف افغانستان میں خلق اور پرچم دھڑوں پر مبنی PDA، جو انقلابی ایجنڈے کے تحت داؤد خان کی حکومت کے ساتھ برسر پیکار تھی، اسے بھی افغان فوج کی اکثریتی حلقوں کی حمایت حاصل ہو رہی تھی، جو بعد میں سور انقلاب پر متنج ہوئی۔ ایران کی تودا پارٹی کی قیادت میں مصالحت اور مرحلہ واریت پر مبنی پالیسیوں کی وجہ سے امریکی اور فرانسیسی سامراج کو موقع ملا کہ شہنشاہ ایران کی معزولی کے تناظر میں امام خمینی، جو فرانس میں جلا وطنی گزار رہا تھا، اس کی آمد پر اقتدار پر قبضے کی راہ ہموار کی جائے۔ اس سلسلے میں اسے ایرانی عوام کا رہبر اور مسیحا بنا کر ایران روانہ کر دیا گیا، جبکہ شہنشاہ ملک چھوڑ کر فرار ہو گیا اور فرانس چلا گیا۔ یوں ایران کی اس بنیاد پرستی کی وحشت اور درندگی کے حوالے کر دیا گیا، جس کے خلاف سارے مغربی سامراج آج بظاہر پر سرے پیکار نظر آتے ہیں۔ امام خمینی نے اقتدار پر قبضے کے بعد تودا پارٹی کے خلاف ہی کریک ڈاؤن شروع کر دیا، جس کے نتیجے میں تقریباً 10,000 قیدیوں کا قتل عام پہلی فرصت میں کیا گیا۔ تودا پارٹی کے سیکریٹری جنرل نور الدین کیانوی کو اذیت ناک سزائیں دی گئیں اور قومی ٹیلی ویژن پر اعتراف جرم بھی کروایا گیا۔ بعد میں وہ نظر بندی پر مبنی قید میں ہی فوت ہو گیا۔ اپریل 1978 میں افغانستان میں نور محمد ترکی کی قیادت میں انقلاب برپا ہونے کے بعد انتہائی ترقی پسندانہ اور عوام دوست اقدامات کا سلسلہ شروع ہوا۔ سور انقلاب کی پہلی سالگرہ کے موقع پر قائد انقلاب نور محمد ترکی نے دنیا بھر کے محنت کشوں کو پیغام دیا، جس میں انہوں نے سور انقلاب کو بلشویک انقلاب سے تشبیہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ افغانستان کا نہیں بلکہ پوری دنیا کے مظالموں اور استحصال زدہ عوام کا انقلاب ہے۔ ناظرین و سامعین، یہ سارا عمل نہ صرف امریکہ بلکہ سوویت افسر شاہی کی آنکھوں میں کھٹک رہا تھا۔ ایسے سامراجی دشمن تحریکوں کی کامیاب دنیا بھر کے محنت کشوں اور نوجوانوں کے شعور کو جھنجھوڑ سکتی ہے۔ چنانچہ پہلی اکتوبر 1979 میں سور انقلاب کے قائد نور محمد ترکی کو سوویت کے GB نے ایک سازش کے ذریعے صدارتی محل میں قتل کروایا۔ پھر دسمبر 1979 میں انقلاب کے دوسرے قائد حفیظ اللہ امین کو اس کے بیٹے، سیکیورٹی گارڈ سمیت سوویت کمانڈر نے آپریشن کے تحت تاج بگ محل پر قتل کروا دیا۔ اس کے ٹھیک 2 دن بعد سوویت افواج باقاعدہ افغانستان میں داخل ہو گئی، جس کے بعد CIA کو وہ رجعتی ڈالر جہاز شروع کرنے کا موقع مل گیا، جس میں ضیاء آمریت کا بھیانک کردار کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا۔ 1970 کے اواخر کے چند سالوں میں رونما ہونے والے یہ واقعات آج کے انقلابی نوجوانوں کو غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں اور یہ بتاتے ہیں کہ اپنے اندر تاریخی اسباق کس طرح سے سمیٹے ہوئے ہیں۔ ان سے پتہ چلتا ہے کہ اس نظام کے کاسالیز دانشوروں کی مرتب کردہ تاریخ کے برعکس ہمارا ماضی سرمایہ داری اور سامراج کے خلاف کیس شاندار جدوجہد اور تحریکوں سے عبارت ہے، لیکن ساتھ ہی پیپلز پارٹی سے لے کر تودا پارٹی تک کی مصالحت، اصلاح پسندی اور مرحلہ واریت پر مبنی پالیسیوں کی ناگزیر ناکامیوں کے ساتھ خوفناک مضمرات کو بھی واضح کرتے ہیں۔ مزید بارہ ان سے پتہ چلتا ہے کہ اپنے نظام کو بچانے کے لیے یہ سامراج اور ان کے گھماشاستہ حکمران انتہائی زہریلی بنیاد پرستی کے استعمال سمیت کس قدر بے رحمی اور وحشت پر اتر سکتے ہیں اور ناکام انقلابات کا خمیازہ نسلوں کو بھگتنا پڑتا ہے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ضیاء الحق نے 5 جولائی
1977 को जिस रद्द अमली का आगाज किया था, इसके बाद नाम नहाद जमहूरी और आमराना हुकूमतों ने किसी न किसी शक्ल में आगे ही बढ़ाया है। जिया जिस्मानी तौर पर तो मर गया, लेकिन इसके सिया नजरियात आज भी इस रियासत और इसकी हुकूमतों की पॉलिसियों और तर्ज अमल में जिंदा है। न सिर्फ जिंदा है बल्कि इस मुल्क के महकूम अवाम की जिंदगियों को अजीरन किए हुए हैं। अगर साम्राज्य और इस्तेहसाली तबकात अपने मफादात के लिए तमाम तर दाखिली इख्तलाफात के बावजूद एक हैं, तो दुनिया भर के इस्तेहसाल ज़दा मेहनत कश अवाम को भी यकजा होना चाहिए और माजी के जद्दोजहद की कमजोरियों और खामियों से सीखते हुए साम्राज्यी सरमायादारी के खिलाफ लड़ाई करके इस मंतकी अंजाम तक पहुँचाना चाहिए। इसके अलावा निजात का कोई रास्ता मौजूद नहीं। इसके साथ ही वीडियो का इख्तिताम करते हैं। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो के बारे में आपका क्या ख्याल है, अपनी कीमती राय से कमेंट सेक्शन में जरूर आगाह कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, HI TV को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई कीजिए। तो फिर मिलेंगे किसी और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।